वेलकम, खुशआमदीद और अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम फारूक हुसैन शाह है और आप देख रहे हैं फ्रीलांस पाकिस्तान। हम जब छोटे बच्चे होते हैं या कोई भी बच्चा होता है तो वो बहुत सारी चीज़ों को ऑब्जर्व कर रहा होता है, मुशाहिदा कर रहा होता है, समझ रहा होता है चीज़ों को, और उसके दिल में एक ख्वाहिश पैदा होती है, उसकी आंखों में एक चमक पैदा होती है कि जब वो बड़ा होगा तो वो भी एक ऐसा घर बनाएगा जिसमें ऐसी खिड़कियां होंगी, रंग रोगन ऐसा होगा, सोफे ऐसे होंगे, पर्दे ऐसे होंगे, या उसमें कालीन वगैरह ऐसे होंगे। लेकिन अभी वो छोटा सा बच्चा है, तो सबसे पहली जो स्टेज होती है वो आपकी ऑब्जर्वेशन की स्टेज होती है। आप बचपन में अगर आप मुड़ के देखें तो आपको बहुत सारे ऐसे वाकयात नजर आएंगे। कोई लड़का है या लड़की है, यानी आप किसी बारात पे गए हैं या किसी की मंगनी पे आप गए हैं, आप देखते हैं कि अच्छा यार, जब मैं बड़ा होऊंगा तो मैं भी दूल्हा बनूंगा या दुल्हन बनूंगी। तो बहुत सारे ऐसे ख्वाब इंसान के जहन में पलना शुरू हो जाते हैं। लेकिन अभी चूंकि उसकी उम्र नहीं है, लिहाजा अभी वो सिर्फ खुशकुन तजुर्बात से गुजरता रहता है। उसके दिल में बहुत सारे इस तरह की सोचें पैदा होती रहती हैं और वो खुद ही कभी हंसता है, कभी चुप करके आगे बढ़ना शुरू कर देता है, क्योंकि अभी वो अपनी उम्र के उस मरहले में दाखिल नहीं हुआ जहां लोग उसकी इन बातों को समझ सकें। या आपने कभी एरोप्लेन को उड़ते हुए देखा हो, अक्सर आपने नोट किया होगा। अगर आप अपने बचपन पे गौर करें, हम सब एरोप्लेन को जब उड़ते हुए देखते थे तो किसी के दिल में ख्वाहिश पैदा होती है कि मैं पायलट बनूंगा, मैं इस जहाज में बैठूंगा, मैं भी दूसरे मुल्क में जाऊंगा। इसी तरीके से बहुत सारी ख्वाहिशात और पैदा होती हैं जिंदगी के बहुत सारे मराहिल में। कभी आप किसी बच्चे की आंखों में डॉक्टर बनने का ख्वाब देखते हैं, कभी कोई नर्स बनना चाहती है, कोई फीमेल डॉक्टर बनना चाहती है, कभी बच्चे जो है वो अपने उस्तादों को, जो असातिज़ा होते हैं, उनको आइडलाइज करना शुरू करते हैं, गाउन वगैरह पहनते हैं और अपने घर में अपने छोटे बहनों और भाइयों के लिए प्रोफेसर या लेक्चरर या उस्ताद या उस्तानी बन जाते हैं। तो ये हम सब इस मरहले से गुजरते हैं। अब इन्हीं चीज़ों को जब हम प्रोफेशनल लाइफ में लेके आते हैं तो जो इंसान की सोचें होती हैं उसी तरीके से, चूंकि फिर उसको तालीम हासिल करना पड़ती है, हुनर लेना पड़ता है। क्योंकि अगर उसने एक ख्वाब देखा हो, किसी चीज़ को ऑब्जर्व किया हो और ख्वाहिश पैदा हुई हो, लेकिन उसके मुताबिक नंबर वन उसको ऐसा माहौल ना मिले, या वो ऐसा एफोर्ड ना कर सकता हो, या रिक्वायर्ड एजुकेशन का क्राइटेरियन उसके पास ना हो, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है, या उसने उस तरीके से मेहनत ना की हो, या सबसे आखिर में अल्लाह ताला को ऐसा मंजूर ना हो, क्योंकि वो सुप्रीम अथॉरिटी होती है। ये हम सबका ईमान है कि बाज़ औक़ात इंसान की मेहनत के बावजूद उसको वो रास्ता नहीं मिलता जिस रास्ते पे वो जाना चाहता है, या जिस राह पे चल के उसको लगता है कि उसकी मंजिल करीब हो जाएगी। तो जो चीज़ें आपकी मेहनत के बावजूद, आपकी पसंद या नापसंद के बावजूद आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाएं, वहाँ पे हमें सब्र ही करना पड़ता है। तो ये जनरल चीज़ें थी। चूंकि ज़िंदगी के जो आम मामलात हैं वही चीज़ें प्रोफेशनल लाइफ में अप्लाई होती हैं। अब आ जाएं आप वर्डप्रेस की तरफ। मकान की मिसाल को एक दफ़ा फिर ज़हन में रखें। मकान या तो आप सारा खुद बनाते हैं, नए सिरे से फ्रॉम स्क्रैच, स्टेप बाय स्टेप आप उसको उठाते हैं, या कोई क्लाइंट किसी प्रोजेक्ट की सूरत में आपको कॉन्ट्रैक्ट देता है कि आप यहाँ पे इस मकान को रेनोवेट करें या इसको मेंटेनेंस दें। आप खिड़कियां लगा दें, लकड़ी का काम आपको प्रोजेक्ट मिल जाता है, सेंट्री का काम मिल जाता है, आपने इसमें बल्ब वगैरह लगाने हैं, फानूस वगैरह आपने लटकाने हैं, कारपेट बिछाने हैं। एक घर के अंदर बहुत सारी जॉब्स होती हैं। तो वर्डप्रेस के अंदर मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स हैं, उनकी सिक्योरिटी के साथ भी उनका ताल्लुक होता है कि ताले ऐसे होने चाहिए, चाबियां ऐसी होनी चाहिए, और ये ऑटोमेटेड सिस्टम होना चाहिए, वगैरह वगैरह। इसी तरीके से उसकी लुक एंड फील है। चूंकि अगर आप थीम फॉरेस्ट के ऊपर चले जाएं, या वर्डप्रेस की रिपॉजिटरी में चले जाएं, या सिंपल अगर आप गूगल में सर्च करें, यानी जो आपके वर्डप्रेस के थीम्स और प्लगइन्स हैं इन 2020 या इन 2019, सिर्फ एक की फ्रेज आप यूज करें कि टॉप 40 या 50 थीम्स इन 2019 या टॉप 50 वर्डप्रेस थीम्स इन 2020, तो आपको हर जगह पे कोई ना कोई ब्लॉगर जो है वो ऐसी ब्लॉग, चूंकि ये ह्यूमन साइकोलॉजी की सर्च है, लिहाजा ऐसी सर्च क्वेरीज जो है उसके रिजल्ट्स भी हमेशा निकलते हैं। तो सबसे पहले, जब आपने, इससे पहले कि आप वो ख्वाब देखें कि आपका अपना थीम हो फ्रॉम स्क्रैच और आप किसी के थीम को तोड़ सकें या जोड़ सकें, ये दूल्हा बनने की स्टेज है। तो उससे पहले आपको मुख्तलिफ प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा। टास्क 79, ये जो आज का टास्क है, ये बिल्कुल जनरल टास्क है। इसमें हम प्रेपरेशन करने लगे हैं, क्योंकि इससे पहले 78 तक अगर आपको याद हो, हमने लोकल होस्ट से शुरू किया था, एक अज़्म किया था, और वो करते करते फिर बहुत सारी चीज़ें जो है वो डिले हम कर चुके हैं।
اس سے پہلے والے جنرل ٹاسک میں جو ویڈیوز تھی اس میں نے آپ کو میسج دے دیا کہ کس طریقے سے ہم ان چیزوں کو آگے لے کے چلے اور کس طریقے سے یہ درمیان میں ڈیلے آئی. پھر ہم HTML کو لے کے چلے, CSS کو لے کے چلے, PHP کو بھی تھوڑا بہت ہم نے ٹچ کرنے کی کوشش کی. اگرچہ اس کی ضرورت نہیں تھی, لیکن مجھے پتا ہے کہ جو ینگسٹرز فرام اسکریچ اٹھے ہیں اور میرے ساتھ انہوں نے بھی ایک خواب دیکھا ہے کہ ہم بھی دولہا بنیں گے یا دلہن بنیں گے یا ہمارا ایک اپنا گھر ہوگا یا ہم کسی کا بھی گھر رینوویٹ کر سکیں گے, تو نیچرلی ان کی کیفیات بھی وہی ہوں گی جو میری تھی. تو اسی سائیکولوجیکل انداز میں ہم سٹیپ بائی سٹیپ آگے بڑھتے چلے گئے. اب آپ کے سامنے ورڈپریس کا جب آپ سرچ کرتے ہیں, ابھی آپ ریپوزیٹری میں چیک کر سکتے ہیں, عادت بنا لیں, کیونکہ جو انسان کا ایک ٹارگٹ ہوتا ہے وہی چیزیں انسان کو ملتی ہیں. اب اس میں مختلف فیزز ہیں, آپ کس مقام کے اور کس سطح کے انجینئر بننا چاہتے ہیں, مستری بننا چاہتے ہیں, یا کریٹو آئیڈیا دینے والا کوئی کریٹو انسان بننا چاہتے ہیں. تو ہر چیز پہ ایک سطح ہے, ایک اس کا مقام ہے, ایک اس کی لیئر ہوتی ہے. ورڈپریس کی ریپوزیٹری میں یا تھیم فارسٹ میں یا اسی طریقے سے کوئی اور تھیم آپ فرض کر لیں ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں, یا آپ ابھی اگر سرچ کریں تو آپ دیکھیں گے کہ ہر تھیم کا ایک لک اینڈ فیل ڈیفرنٹ ہوتا ہے. لیکن جب آپ اس کا انسپیکٹ ایلیمنٹ کرتے ہیں یا آپ اس کا ویو سورس کرتے ہیں تو آپ کو کہانی دراصل وہی نظر آتی ہے جو سارے تھیمز میں کہیں نہ کہیں قدر مشترک ہے. مثلا اس میں سب سے پہلے ایک HTML کا سٹرکچر ہوگا جو براؤزر میں آپ کو نظر آ رہا ہے, کچھ اس کے اندر ایکشنز نظر آ رہے ہوں گے جاوا اسکرپٹ کے حوالے سے, پھر اس کے اندر کچھ رنگ نظر آئیں گے, آپ کو موومنٹ اینیمیشنز کی صورت میں نظر آئے گی, آپ کو کچھ ویکٹرز بھی اس میں نظر آ سکتے ہیں. تو ہر ایک تھیم کے اندر امیجز بھی ہیں, فونٹس کا بھی استعمال ہو رہا ہے, اور پھر آپ نے یہ بھی نوٹ کیا کہ ہر تھیم کا فونٹ دوسرے سے مختلف بھی ہو سکتا ہے. یہی یونیکنیس ہے کہ ہیں تو سارے گھر لیکن ہر گھر کی کھڑکیاں, دروازے وغیرہ وغیرہ سب کے مختلف ہوتے ہیں. نیچے پیٹرن ایک ہی ہے, زمین ایک ہی ملی ہوئی ہے سب کو, یعنی خلا میں ہم نے گھر تیار نہیں کرنا. تو یہ جو زمین ہے, یہ پلانٹ, اٹس کامن فار آل, یہ GPL ہے, جنرل پبلک لائسنس ہے. جو اس زمین کے حصے کو اون کر لیتا ہے وقتی طور پر, وہ اس میں اپنا گھر بنا لیتا ہے. اب آپ کا ورڈپریس اوپن سورس ہے, GPL ہے. GPL آپ کو 4 مختلف فریڈمز دیتا ہے. آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں, ایگزامن کر سکتے ہیں, آپ اس کو ماڈیفائی کر سکتے ہیں, اور آپ اس کو دوسروں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. یہ GPL کا ایک انہوں نے فریڈم دے دی ہوئی ہے, یہ ان کا قانون بنا ہوا ہے GPL کے حوالے سے. اس میں کاپی رائٹ کا ایشو نہیں آتا. کاپی رائٹ کا ایشو آتا ہے جہاں پہ آپ کا ٹریڈ مارک, میرا لوگو یا میرا نام کوئی چوری کرنا چاہے تو وہ وہاں پہ قانون بولتا ہے. پھر GPL کے اندر مختلف ایسے ورژنز آتے ہیں. تو سٹڈی کرنے کی حد تک اور ایگزامن کرنے کی حد تک تو دنیا بھر میں کسی کو کوئی ایشو نہیں ہے. تو آپ کوشش کیا کریں, ہم سب بڑوں سے ہی سیکھتے ہیں, سینئر سے ہی سیکھتے ہیں. تو جب بھی آپ کے سامنے کوئی تھیم آئے, آپ اپنے پاس ایک ڈائری بنا لیں, یا آپ اپنی ڈرائیو کے اندر یا ایکسٹرنل ڈرائیو میں ایک فولڈر بنا لیں, چونکہ یہ جو کلیکشن ہوگی یہی چیزیں آپ کے آگے استعمال آئیں گی جب آپ پروفیشنل لائف میں داخل ہوگی. اور 79 یہ جو آج کا جنرل ٹاسک ہے, اور اس کے بعد جو آپ کے 21 ٹاسک آ جائیں گے جو آج کل پرسوں 3-4 دنوں کے اندر سارے اپلوڈ ہو جائیں گے. آپ نے ان کے اندر جو چیز لرن کرنی ہے آج کے اس سیشن میں, جو کہ آج ہم پریپریشن کرنے لگے ہیں, 78 تک آپ نے تیاری کی, آپ جوان ہو گئے, آپ کو HTML کا تھوڑا بہت آئیڈیا ہو گیا, CSS کا, پھر اس عمر پڑی ہوئی ہے, آپ مزید آگے ریفائن کرتے جائیں گے. پھر ہم نے مختلف چنکس میں لوگو کیسے لگاتے ہیں, PHP کا کوڈ کیسے ایگزیکیوٹ ہوتا ہے, آپ کی جو اریز ہیں وہ کیسے کام کرتی ہیں, اف کنڈیشن ہم کہاں کہاں پہ استعمال کرتے ہیں, مینیو کیسے بنائیں گے, پھر آپ کا ہیڈر کیا کرتا ہے, لوپ کیا کرتی ہے, کوئری کیا کرتی ہے. تو یہ ہم نے مختلف سیگمنٹس کو مختلف حصوں میں, پورشنز میں سمجھنے کی کوشش کی. میری کوشش صرف یہ تھی کہ جس طریقے سے مجھے سمجھ آئی یہ ایک کمپلیکیٹڈ چیز کی, اسی طریقے سے میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. اور میرا اب بھی مخاطب وہی لوگ ہیں. آپ نے اب تک صبر بھی کیا اور آپ نے کافی کچھ لرن بھی کیا. اگر درمیان میں کچھ رہ بھی گیا ہو تو یہ جو 21 ٹاسک ہیں اس میں کوشش کروں گا ساتھ ساتھ دوبارہ سے ہم سارٹ آف ریفریشر جو ہے 5-10 منٹ کا وہ بھی لیتے جائیں. لیکن یہ بالکل فاسٹ پیس میں ہم جائیں گے تاکہ آپ اپنے ان خوابوں تک اور اس عزم تک پہنچ سکیں جو ہم نے دیکھا تھا دولہا بننے کا یا دلہن بننے کا. تو سٹیپ بائی سٹیپ جو ہے وہ چیزوں کو ہم اپ گریڈ کرتے جائیں گے. نمبر 1 آپ نے کیا کرنا ہے, سب سے پہلے تو آپ یہ ایک عادت بنا لیں کہ ہر ہفتے میں نے 2 یا 3 تھیم یا پلگن سٹڈی کرنے ہیں.
جب میں لفظ بولوں اسٹڈی کرنے ہیں تو آپ اس سے یہ مراد لیں کہ آپ نے ان کو ایگزامن کرنا ہے. یو آر سپوز ٹو اینالائز سینئرز ریٹن کوڈز. اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ آپ دیکھیں گے کہ ہے تو سب کے پاس وہی کوڈ, PHP ہے, HTML ہے, CSS ہے, زمین بھی وہی ہے. کیا وجہ ہے کہ ہر بندے کا مکان دوسرے سے مختلف ہوتا ہے. سیف انداز بیاں بات بدل دیتا ہے, ورنہ دنیا میں کوئی بات نئی بات نہیں. تو دا وے یو پریزنٹ یور تھیم ٹو دا ورلڈ دیٹ میٹرز اے لاٹ. آپ کے تھیم کا لک اینڈ فیل کیا ہے, آپ نے پیڈنگ کتنی دی ہے, مارجن کتنے دی ہیں, آپ کی اوور آل جو کنٹینر ہے وہ کتنا ہے, گریڈ کیسی ہے, رسپانسونیس کیسا ہے, موبائل کے اوپر کیسے نظر آئے گا, پورٹریٹ میں, لینڈسکیپ میں کیسے نظر آئے گا, پھر نیش کون سی ہے. یہ یاد رکھیے گا, میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا, ہر فیلڈ کا فونٹ ڈیفرنٹ ہوتا ہے. آپ نے ہر فیلڈ کے فونٹ کے حوالے سے اپنا ایک مائنڈ میک اپ کر لینا ہے. اگر کسی کی میرج کے حوالے سے آپ ویب سائٹ بنا رہے ہیں تو فونٹ ڈیفرنٹ ہوگا, کیونکہ شادی کا ایک خاص دنیا بھر میں ایک سٹینڈرڈ بنا ہوا ہے. اگر آپ کسی کا ٹریول کے حوالے سے, ٹورزم کے حوالے سے کر رہے ہیں تو ڈیفرنٹ ہوگا. آپ کو دیکھنا یہ پڑتا ہے کہ آپ کا ٹارگٹ آڈینس کیا ہے. اپ ورک کے اوپر اور فائیور کے اوپر نارملی جو غلطی کرتے ہیں ہمارے بہت سارے نوجوان, کہ ان کو چونکہ اس چیز کا پتہ نہیں ہوتا, لہٰذا وہ اپنی طرف سے کوشش کرتے ہیں کہ ہم کوئی جو انہیں اچھا لگتا ہے فونٹ وہ لگا دیں, یا انہیں جو اچھا لگتا ہے رنگ وہ لگا دیں. ایسا نہیں چلے گا. آپ کو سب سے پہلے اپنے کلائنٹ کو فالو کرنا ہے. کلائنٹ از دا باس. وہ کہہ دے میرون لگانا ہے تو میرون ہی آپ کو لگانا چاہیے. پہلے میرون لگائیں, پھر ایک اپنا سجیسٹن بھی دے دیں کہ میں باس یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ایسے کر لیا جائے تو یہ مناسب لگے گا. پھر آپ نے چونکہ جب اسٹڈی کرنا شروع کیا تو آپ دیکھیں گے کہ وہ سینئرز جو ہیں انہوں نے کس طریقے سے فونٹس کو استعمال کیا اور کس قسم کی فونٹس استعمال کی ہے. یاد رکھیے, ایک بڑا سا فولڈر بنا لیں ایسٹس کے نام سے, اور ہر سال اس کو اپ گریڈ کیا کریں. یعنی ایسٹس 2019 کا فولڈر میرے پاس ہے, اب 2020 شروع ہوا تو میں نے ایسٹس 2020 کا فولڈر بنا لیا. اس کے اندر 3-4 چیزیں پہلے سے کلیکٹ کر کے رکھ لیا کریں, اور ہر مہینے اس کو اپ ڈیٹ کیا کریں اور اپ گریڈ کیا کریں. فالتو چیزیں بے شک ڈیلیٹ کر دیا کریں, وہ آبسلیٹ ہو گئی ہیں. سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے, آپ کو پتا ہو کہ کون سا فونٹ ایسا ہے جو کاپی رائٹ فری ہے. آپ فونٹ اسکویرل پہ چلے جائیں, ڈا فونٹ پہ چلے جائیں, اور بہت ساری ویب سائٹس ہیں. آپ صرف اتنا سرچ کویری لکھیں گے کہ کمرشلی فری ٹاپ فونٹس فار گرافک ڈیزائنرز اور فار ویب ڈیزائنرز, آپ کو بلاگس مل جائیں گے. لوگوں نے بڑی محنت سے اکٹھے کر کے رکھے ہیں, کچھ لوگوں نے زپ بنا دی ہے. پھر گوگل کے بھی فونٹس ہیں. تو آپ جب پروفیشنل لائف میں جائیں گے, کمرشلی فری چیزیں ہی آپ کو چاہیے. آپ نے تھیم ریپوزیٹری میں ایک تھیم دینا ہے, یا آپ نے فرض کر لیں کسی اور مارکیٹ پلیس میں اپنے تھیم کو بیچنا ہے, اپلوڈ کرنا ہے, تو کوئی ایسی چیز نہیں ہونی چاہیے جس کے اندر آپ کو لائسنس چاہیے ہو. اور اگر آپ وہ یوز کر رہے ہیں اور لائسنس آپ کو $15 میں مل رہا ہے, اور آپ کو پتا ہے کہ آپ اس سے $400-500 کما لیں گے, تو لائسنس بھی آپ لے لیں. تو ابتدائی سٹیجز پہ کوشش کریں, اور بڑے بڑے سینئرز یہی کرتے ہیں کہ وہ جو GPL کا لائسنس ہے, یعنی کمرشلی فری, جس میں کاپی رائٹس کا ایشو نہیں آتا, وہ پرچیز کر لیتے ہیں. جہاں پہ فرض کر لیں مارکیٹ میں کوئی ایسا لائسنس ہے جس کو آپ بار بار یوز کر سکتے ہیں, بلک میں چیزیں آپ کو مل جاتی ہیں, یا وہ پرچیز کر لیں. یا جو 100% فری فار کمرشل یوز فونٹ ہوگا اس کی کلیکشن کرتے جائیں اپنے پاس. یعنی ایسٹس کے اندر ایک سب کیٹیگری بن جائے گی فونٹس کی. یہ آپ نے ضرور کرنا ہے. اگلے 21 ٹاسک میں آپ دیکھیں گے کہ ہم یہی کام کر رہے ہیں. نمبر 2, امیجز. آپ کے پاس امیجز کے ایسٹ ہونے چاہیے. میں نے آج اس سے پہلے آپ کو 4 ویب سائٹس کا بتایا تھا جس میں پکسابے ہے, پیکسل وغیرہ وغیرہ ہے. تو آپ وہ امیج یوز کریں جو امیج آپ کا 100% کاپی رائٹ فری ہے, جس میں آپ کو ایٹریبیوٹ بھی نہیں دینے پڑتے. اور اگر کوئی ایسا امیج ہے جس میں لکھا ہوا ہے کہ آپ کو اس میں ایٹریبیوٹ دینا ہے تو دے دیں, اس میں تو کوئی پریشانی والی بات نہیں. ہمیشہ اپنے پاس ایک کریڈٹ کی فائل بنا لیں, کسی بھی ٹیکسٹ ڈاکیومنٹ کے اندر اس پہ لکھ لیں کریڈٹس. اگر آپ فری بھی یوز کر رہے ہیں, وہ فونٹ کا لنک جو آپ نے ڈاؤن لوڈ کیا اس کو وہاں پہ کاپی اور پیسٹ کرتے جائیں. یہ آپ کو کل کو بڑے کام آئے گا. شروع میں انسان اپنے آپ کو آرگنائز نہیں کرتا, بعد میں بڑی پرابلم ہوتی ہے. آپ کو پتا ہونا چاہیے آپ نے کوئی فونٹ کہاں سے لیا, اس کا سٹیٹس کیا ہے. آپ نے کوئی امیج کہاں سے ڈاؤن لوڈ کیا اور اس کا سٹیٹس کیا ہے. اسی طریقے سے پکسابے پہ آپ کو ویڈیو کے 1920, 1080 اور 4K میں بڑے اچھے کلپس مل جاتے ہیں. تو اپنے پاس کلیکشن کر کے رکھیں. بعض اوقات انسان کا جو نفسیاتی پیٹرن ہوتا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جب میں بھی ایسے ہی کرتا تھا کہ آپ سرچ شروع کرتے ہیں اور آپ کو بہت اچھے کلپ لگتے ہیں اور آپ کہتے ہیں یار شاید کل نہ آئے,
तो फिर आप डाउनलोड करते जाते हैं, इंटरनेट भी आपका बहुत सारा बैंडविड्थ ज़ाया हो जाएगी, आपके रिसोर्सेज ज़ाया होंगे, टाइम भी ज़ाया होगा, और फिर इंसान अपने मरकज से हट जाता है। तो आपने फोकस करना है, आप वहाँ पे इमेजेस के अंदर फर्दर फिर फोल्डर बना लें, मेडिकल के इमेजेस उसमें रख दें, एग्रीकल्चर उसमें रख दें, यानी आपकी थीम रिपोजिटरी जो है उसके अंदर अगर आप थीम फॉरेस्ट पे भी जाएं तो आप देखेंगे कि उसमें कैटेगरीज बनी हुई हैं, एजुकेशन के थीम है, मेडिकल के थीम है, इंडस्ट्रियल लेवल पे हैं, कंस्ट्रक्शंस के हवाले से होते हैं, सीवीज के हवाले से है, रेज्यूमे वगैरह, ई कॉमर्स के थीम्स होते हैं, बड़ी प्रेस के साथ जो सोशल कम्युनिटी है वो थीम्स होते हैं। तो जब भी आपने अपवर्क या फाइवर पे जॉब देखनी है या आपने थीम फ्रॉम स्क्रैच बनाना है, आपको पता हो कि आप किस नीच में जा रहे हैं, अब आपको पता हो कि इसमें फॉन्ट्स कौन से होंगे। तो क्या फायदा होगा, जब आपने फॉन्ट्स के अंदर सब फोल्डर्स बनाए होंगे, आपको पता होगा मेडिकल फील्ड के ये फॉन्ट्स हैं और कमर्शियली फ्री हैं, सो यू कैन इजीली यूज दैम विदाउट एनी वरीज। जो टेक्निकल वरीज होती हैं या आपका लीगल उसमें आपको नोटिस होते हैं, आप उससे परेशान नहीं होते। ये ओवर द ईयर्स मैंने, चूंकि मैं भी शुरू में केयरलेस होता था, समटाइम्स होता ही है कि इंसान ऐसी चीजें यूज कर लेता है जो किसी की कॉपीराइट्स में होते हैं, उसने क्लेम किया होता है कि ये कॉपीराइट है। जीपीएल पे तो इश्यू नहीं है, लेकिन जीपीएल का सबसे बड़ा इश्यू ये है कि जीपीएल को अगर आप यूज करेंगे और कोई चीज बनाएंगे तो आप उसको अपनी प्रोप्राइटरी नहीं बना सकते। अगेन आपको भी वो थीम या प्लगइन जीपीएल पे ही रखना पड़ेगा। इस पे फर्दर आप चीजें पढ़ सकते हैं। मैंने फेसबुक पे एक लाइव सेशन किया था जीपीएल के हवाले से, अगर आप चाहेंगे तो मैं उसको यहाँ पे चैनल पे भी अपलोड कर दूंगा थोड़ा सा एडिट करके। इसी तरीके से फॉन्ट्स हो गए, आपके इमेजेस हो गए, फिर आपने मुख्तलिफ ऐसे क्लिप्स आपको चाहिए, फर्ज कर लें वेक्टर्स आपको चाहिए जो कॉपीराइट फ्री हैं, वो वेक्टर्स एसवीजी वगैरह वो भी आप अपने पास डाउनलोड करके रख लें। चौथी चीज विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, मैंने जब भी थीम्स को एग्जामिन किया, एनालाइज किया, थीम फॉरेस्ट के बड़े बड़े टॉप थीम आप अगर उनको देख लें, अवेडा से शुरू हो जाए, मैंने देखा कि इसके अंदर बहुत सारे ऐसे जावास्क्रिप्ट के या सीएसएस की लाइब्रेरीज यूज की हैं उन्होंने, जैसे फॉन्ट आसम है, जैसे आपका वाओ स्लाइडर है, जैसे इसी तरीके से बहुत सारे स्क्रॉल चल रहे होते हैं। तो मैं कहता था कि यार ये इतने हाई फाई प्रोग्रामर हैं, ये सब का सब तकरीबन एक जैसा ही काम क्यों कर रहे हैं। तो जब मैं इसके अंदर उतरता था, फोल्डर्स को देखता था, तो मुझे पता चलता था अच्छा यार ये फाइल तो फलां में भी पड़ी हुई थी, ये फाइल फलां के जावास्क्रिप्ट में थी। फिर मैंने जनाब उसका एड्रेस चेक किया कि ये किस वेबसाइट से इन्होंने लिया, या तो गिट का एड्रेस मुझे नजर आ गया उसमें, या अगर मैं गूगल पे सर्च करता था तो मुझे पता चला कि ये जो जावास्क्रिप्ट इस्तेमाल की है ये जीपीएल है। आपने सिर्फ उसको या क्रेडिट देना है, तो वही फाइलें आपने उठानी है, फ्लैक्स स्लाइडर के हवाले से हो गई या जेक्वेरी की और बहुत सारे प्लगइन्स बने हुए थे, उनको इस्तेमाल किया लोगों ने। तो इससे आपकी एक लर्निंग भी हो जाएगी कि अच्छा है, सबसे पहले तो यह कि ये 6-7 चीजें ओपन सोर्स हैं और ये मैं भी यूज कर सकता हूं। सिर्फ उनको यूज करने का तरीका हर बंदे का डिफरेंट है, यूज आप सारे कर सकते हैं। तो इसका मतलब यह है कि आप आपके पास फोल्डर में वहां पे लिख ले जावास्क्रिप्ट, और जावास्क्रिप्ट के अंदर ओपन सोर्स का फोल्डर बना लें। अगर कहीं पे एट्रीब्यूट देने हैं जरूर दें, इसमें कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, सीनियर डेवलपर हैं। और अगर आपने फर्ज कर लें जैसे टीजीएम, आप जब थीम अपलोड करते हैं तो उस पर लिखा होता है कि जी आप ये प्लगइन जरूर इंस्टॉल करें, चूंकि इसके बगैर ये थीम आगे नहीं चल सकता। टीजीएम की एक फाइल है, या इसी तरीके से बूटस्ट्रैप के हवाले से बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो पब्लिक फोरम पे आई हुई हैं, ओपन सोर्स है। तो इसलिए आपको ये उसी सूरत में मुमकिन होगा जब आपका कोड पेन के ऊपर भी अकाउंट हो, वर्डप्रेस के अपने फोरम्स हैं, स्टैक एक्सचेंज है, गेट के पेजेस हैं, इसी तरीके से और बहुत सारे फोरम्स हैं सोशल मीडिया के ऊपर भी, जहां आपको जीपीएल की चीजें जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही होती हैं। तो हम यानी नए सिरे से जब पहिया ईजाद करने लगते हैं तो हमारा वक्त भी ज़ाया होगा, रिसोर्सेज भी ज़ाया होंगे। तो आपने सबसे पहले कोशिश ये करनी है कि जो चीज़ें ओपन सोर्स मार्केट में अवेलेबल हैं वो आप पहले से इकट्ठा करके रख लें। और जब मैं ये कहता हूं कि आप उनको अपडेट करते रहें, तो हो सकता है एक पुरानी फाइल आपने डाउनलोड की हो 3.1 और 2-4 महीने के बाद उसका 3.2 उस बंदे ने जो जीपीएल पे ही दे रहा है, लेकिन उसने 3.2 पे अपग्रेड कर दिया हो। तो अब आप क्या करेंगे, फोल्डर आपके पास पड़ा हुआ है, अब आपने वहां से उठानी है फाइल, उसको रिप्लेस कर दें, नई फाइल जो है वो आप रखें, और फिर एक दफा लाइसेंस को देखें, हो सकता है लाइसेंस जो है वो रिन्यू हो चुका हो। तो इन चीजों को आप ज़हन में रखें, क्योंकि ये बड़ा जरूरी है। इसी तरीके से अगर आप मजीद गौर करें किसी भी थीम के ऊपर जो पहले से बना हुआ है और मार्केट में है, तो किसी ने कान इधर से पकड़ा हुआ है, किसी ने कान दूसरी तरफ से पकड़ा हुआ है, जैसे फैशन बदलते रहते हैं। तो कपड़े सबके हैं,
ہر درزی جو ہے یا ٹیلر ماسٹر وہ کپڑے سیتا ہے، لیکن سٹائل مختلف ہوتا جاتا ہے. بازو کیسے ہونے چاہیے، لمبے ہونے چاہیے، کھلے ہونے چاہیے، یا آپ کا جو پائنچا ہے وہ کیسا ہونا چاہیے، کالر کیسے ہونے چاہیے، بٹن کہاں پہ لگانے ہیں، کوئی سینٹر پہ لگا لیں گے، کوئی سائڈ پہ لگا لیں گے، کوئی نیچے لگا لیں گے، آپ کا پاکٹ کیسا ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. تو ایک تھیم ان ساری چیزوں کا مجموعہ ہے. تو جب آپ کی پہلے سے پریپریشن ہوگی تو پھر آہستہ آہستہ آپ کے سامنے بہت ساری چیزیں جو ہے وہ سمجھ میں آنا شروع ہو جائیں گی. اچھا، اب جب یہ ساری چیزیں جو جنرل پریپریشن ہے یہ آپ نے 3-4 فولڈر بنا لیے. چوتھا فولڈر جو میں خود بنا کے رکھتا ہوں اور میں آپ کو بھی ایڈوائز کروں گا کہ وہ ضرور بنائیں، وہ ہوتا ہے آپ کا فلٹر ہوکس اور ایکشن ہوکس کے حوالے سے فنکشنز کا. آپ یہ دیکھیں کہ کسی سینئر پروگرامر نے ایک فنکشن کیسے بنایا، اس کو کہاں پہ ہک کیا ہے، اس نے کسی ایکشن پہ یا کسی فلٹر کے ساتھ، اور اس کو کس طریقے سے اس نے اپنے تھیم کے اندر یوز کیا ہے. میں نے آپ کو سکھایا تھا نوٹ پیڈ پلس پلس میں کس طریقے سے سرچ اینڈ فائنڈ کرتے ہیں، ریپلیس کرتے ہیں. تو آپ جب اس کا فنکشن دیکھیں گے، اس میں دیکھیں لوپ کیسے چل رہی ہے، کویری کسٹم پوسٹ کے لیے اس بندے نے کیسے بنائی ہے، پھر ٹیمپلیٹ اس بندے نے کیسے بنائے ہیں. تو جب آپ 4-5 تھیم جو ہے وہ ایک مہینے میں ایگزامن کریں گے تو آپ کا بھی ایک سٹرکچر جو ہے وہ بنتا چلا جائے گا. شروع میں ہوتا پتہ کیا ہے، انسان ان چیزوں سے تھوڑا بھاگنے کی کوشش کرتا ہے اور وہ کہتا ہے وہ کسی شارٹ کٹ طریقے سے آگے پہنچ جائے. لیکن I'll take you back in your childhood. یاد ہے جب آپ تختی لکھا کرتے تھے، میں تو لکھتا تھا، تو پورنے جو ہیں وہ تختی کے اوپر ڈال کے دیتے تھے بڑے، اور ہم اس کے اوپر قلم چلاتے تھے. یا بچپن میں جب آپ نے ABC لکھی ہوگی تو وہ آپ کو کاپیز ملتی ہیں جس پہ پہلے سے پرنٹ ہوتا ہے ڈاٹڈ لائنز میں، تو آپ اس کے اوپر پین چلاتے ہیں. اس وقت یہ بھی بہت بڑی محنت ہوتی ہے. تو دراصل جب آپ کسی کے بنائے ہوئے فنکشنز کو اسی طریقے سے اس کے اندر ماڈیفیکیشن کرتے ہیں تو پھر آپ کا ذہن جو ہے وہ کھلتا چلا جاتا ہے. اور میں آپ کو بڑی ذمہ داری سے یہ کہہ رہا ہوں، بڑے یقین کے ساتھ، ایوری سینئر پروگرامر ہیز بین ڈوئنگ دا سیم تھنگ. اسی راستے سے ہو کے وہ سارے گزرے ہیں. جو ان کو سکپ کرتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ بس راتوں رات کوئی الادین کا چراغ آئے، وہ پھر ساری زندگی اسی طریقے سے ہی بیٹھے رہتے ہیں. یعنی آپ نے لیٹرز آف دی الفابیٹ کو نہیں چھوڑنا. پھر حرفوں سے جملے، لفظ بنیں گے، لفظوں سے جملے بنیں گے، پھر پیراگراف بنیں گے، پھر ایسے بنتا ہے. پھر اس کے بعد آپ کتابیں لکھتے ہیں، پھر کتابوں سے لائبریریاں بنتی ہیں. لیکن کتاب لکھنے سے پہلے آپ کو جملہ لکھنا آنا چاہیے، اور جملے سے پہلے آپ کو لفظ کا پتہ ہو کہ یہ لفظ کہاں پہ استعمال ہوگا، اس کے معنی کیا ہے، کیا یہ میرے جملے میں فٹ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. تو پروگرامنگ کے اندر بھی آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ ہی اوپر آنا پڑتا ہے. ورڈ پریس کا جو ہم بات کر رہے ہیں تھیم اور پلگنز کے حوالے سے، سینئرز کو ایگزامن کرنے سے، جو GPL کوڈ ہے ان کو ایگزامن کرنے سے آپ کے ذہن کے اندر بھی وہ پیٹرن بنتا چلا جائے گا اور پھر آہستہ آہستہ آپ کو سمجھ آئے گی. اچھا، پھر ایک شروع کریں تو اس کو سارا دیکھیں. یعنی ایک بندے نے فرض کر لیں flexslider.js استعمال کیا ہے. اب آپ دیکھیں کہ فلیکس سلائڈر اس نے اپنے تھیم میں کہاں کہاں استعمال کیا اور کیسے کیسے استعمال کیا. تو طریقہ کار کیا کرنا پڑے گا کہ آپ سٹیپ لکھ لیں. سٹیپ 1، ڈاؤن لوڈ flexslider.js فرام WooCommerce سائٹ. جو WooCommerce کی سائٹ ہے وہاں سے آپ فلیکس سلائڈر جو ہے وہ اوپن سورس ہے، آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کریں گے. وچ فائلز آر ریکوائرڈ، نمبر 1، نمبر 2، نمبر 3. ہاؤ ٹو یوز ان ورڈپریس تھیم، سٹیپ 1، سٹیپ 2، سٹیپ 3. یہ جو اس بندے نے استعمال کیا ہوگا اس کو لکھیں. اچھا، پھر دیکھیں کہ اس نے HTML اسٹرکچر جو ڈیو ہے وہ اپنی طرف سے بنائی ہے یا فلیکس سلائڈر نے جو کہا ہوا ہے کہ آپ نے سلائیڈز کی اس طریقے سے سلائیڈ بنانی ہے، سلائیڈ 1، سلائیڈ 2، سلائیڈ 3، آپ نے UL استعمال کرنا ہے، LI استعمال کرنا ہے. پھر اس بندے نے جاوا اسکرپٹ اور تو نہیں کوئی استعمال کیا، CSS کو اس نے کس طریقے سے دیا، کتنی 940 پہ پکسل پہ لے گیا، اس کو اس نے رسپانسو کس طریقے سے بنایا، چھوٹے پکسلز اس نے کس طریقے سے کیے موبائل وغیرہ کے لیے یا لینڈسکیپ یا پورٹریٹ کے لیے. تو یہ ساری چیزیں ایک دن میں ایک ٹاسک رکھا کریں. پھر سلائیڈر کا اگر موڈ ہے اور سلائیڈر کا دن چل رہا ہے تو واؤ سلائیڈر کی طرف چلے جائیں. اسی طریقے سے اور بہت سارے اوپن سورس jQuery کے سلائیڈرز ہیں جو لوگوں نے ورڈپریس میں یوز کیے ہیں. بہت آسان ہے. ابھی jQuery چل رہا ہے، جب نہیں ہوگا تو پھر کوئی اور بات ہم سوچ لیں گے یا دیکھ لیں گے. فی الحال آج کے دن تک جب ہم بات کر رہے ہیں تو وہ چیزیں چل رہی ہیں. پھر اس سے ایک سٹیپ تھوڑا سا آگے بڑھ جائیں. اب آپ کو فنکشنز کی بھی سمجھ آ گئی، آپ کو پتہ چل گیا اوکے. اچھا، پھر جب آپ کسی پلگن کو اوپن کرتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ ہر دوسرے پلگن کے اندر فنکشنالٹی تقریباً سیم ہے. یعنی اگر وہ کوڈ آپ پلگن سے نکال کے اپنی functions.php میں بھی ڈال دیں جو اوپن سورس کوڈ ہے تو وہ چلے گا. لیکن کتنا حصہ اس کا ڈالنا ہے،
प्लगइन के अंदर बहुत सारा नया कोड शुरू में आपको कांस्टेंट नजर आते हैं, डिफाइन किए होते हैं, और आप कहते हैं यार ये पता नहीं कहाँ से चला, ये क्लास किस चीज की क्लास को एक्सटेंड कर रही है। चूंकि जो PHP का ऊप का है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड, जिसमें हमने थोड़ी सी ओरिएंटेशन दी थी, अभी ये जो 21 लेक्चर है इसमें एक टास्क जो है वो मुकम्मल ऊप के ऊपर आएगा इन पर्सपेक्टिव ऑफ वर्डप्रेस। चूंकि वर्डप्रेस के प्लगइन्स के अंदर क्लास बहुत इस्तेमाल होती है, इवन इन योर कस्टम लूप। ये जो आपका WP क्वेरी है, बेसिकली यूं समझ लें कि वर्डप्रेस ने पहले से कुछ चीजें बना के रखी हुई हैं, हम उन्हीं चीजों को एक्सटेंड करते हैं। वो एक क्लास उन्होंने बना दी, हम उसके ऊपर अपना कोई ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं, और वो जो प्रॉपर्टीज या मेथड्स उस क्लास में इस्तेमाल हुए थे, जो वर्डप्रेस ने हमें एक पावर दी हुई थी, हम उसी को इस्तेमाल करते हुए कुंडी उसके ऊपर लगाते हैं, हुक करते हैं अपने आप को, और एक नई क्लास, न्यू क्लास के नाम से हम उसको बना लेते हैं। तो आप देखें कि उस बंदे ने कहां पे इस्तेमाल किया, प्रोटेक्टेड इस्तेमाल किया है या पब्लिक उसमें लेके गया है या प्राइवेट लेके गया क्लास को, तो कैसे कैसे उसका आगे जाके बिहेवियर होता चला जाता है फ्रंट एंड के ऊपर। तो यानी पूरा एक माइंड मैप जैसे हम बनाते हैं ना, तो आप अपने रफ सी डायग्राम बना लिया करें अपने पास, वर्ड की फाइल बना लें, नोटपैड बना लें, कॉपी के ऊपर पेंसिल से ड्रॉ कर लें, और डेली ये काम किया करें। महीने में अगर आप फर्ज कर लें 15 से 20 दिन आपकी ये प्रैक्टिस होती है, तो बहुत जल्दी आपकी उंगलियां जो है ना वो चलना शुरू हो जाएगी। चूंकि प्रोग्रामिंग इज ऑल अबाउट कंसेप्चुअल मैप्स, यानी आपका जितना जहन बनेगा, जितने कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे, उतना बेहतर आप प्रोग्रामिंग में होते जाएंगे। मैं खुद कॉन्फेस करता हूं और हमेशा ये कहता हूं कि आई एम नाइदर अ प्रोग्रामर नॉर अ डेवलपर, आई एम अ सर्वाइवर। मुझे जरूरत पड़ी, मैं लिटरेचर का बंदा था, मुझे इस तरफ आना पड़ा, और मुझे सबसे ज्यादा मुश्किल यहां पे पेश आई कि यार ये टैक्स दरअसल करते क्या है। तो मैंने उसी तरीके से समझा, और आज भी मैं सीख रहा हूं उसी जोश जज्बे के साथ। तो इसलिए आपकी एज है, यू आर यंगस्टर्स, आपके पास अभी वो टाइम है जो हम गुजार आए हैं, वो मुख्तलिफ फील्ड्स में सक्सेस के साथ या फेलियर के साथ वो हमने गुजार दिया। मैं जब आपको मुखातिब करता हूं मेरी जान, तो मैं आपको ये चाहता हूं, आपकी अभी उठान है, यू आर जस्ट स्टार्टिंग योर जर्नी। आप अपने आप को इस प्रैक्टिस पे डाल लें जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ। ये वो बंदा आपको बता रहा है जिसने मुख्तलिफ तजर्बात करके अपनी हार्ड ड्राइव में भर भर के फिर मुझे समझ आती थी कि यार मुझे ऑर्गेनाइज करना चाहिए चीज़ों को, और जब मैंने ऑर्गेनाइज किया तो मेरी जिंदगी में एक सहूलत आना शुरू हो गई। तो वर्डप्रेस का डेवलपर बनने के लिए और इस स्टेज के लिए कि आप थीम रिपोजिटरी में या थीम फॉरेस्ट में थीम लगा सकें, आपको ऑर्गेनाइज करना बड़ा जरूरी है। यहां तक बातें समझ आ गई। अब अगले स्टेप पे आ जाए, इसका फायदा क्या होगा। जब आपके पास फॉन्ट्स भी पड़े हुए हैं, इमेजेस पड़े हैं, ओपन सोर्स कोड आपने रखा हुआ है, बूटस्ट्रैप भी आपके पास है, फॉन्ट आसम भी है, और बहुत सारी ऐसी लाइब्रेरीज हैं जो आप यूज कर सकते हैं। मुख्तलिफ प्लगइन्स जो वर्डप्रेस की रिपोजिटरी में थे वो भी आपने डाउनलोड करके देखा, आप उन्हीं को भी एक्सटेंड करके अपलोड कर सकते हैं अपने नाम से। वो GPL है, यानी वर्डप्रेस का एक प्लगइन है, उसमें 20% एक फीचर है, आप 20% अपनी तरफ से ऐड करें, मेक इट 40% एंड अपलोड इट, वो आपका हो जाएगा। यानी वो भी GPL में ही है, लेकिन अब आपने उसका नाम तब्दील कर दिया, आप वो आपके नाम से है, और इसकी इजाजत है GPL के अंदर। आपने जो क्रेडिट थे वो आपने दिए, और आप उसमें मेंशन कर दें कि ये फलां प्लगइन था और मैंने इसको अपग्रेड किया है। जैसे जो नॉर्मल होता है वो फ्री एक हिस्सा है, उसके ऊपर प्रीमियम एड ऑन होते हैं। आप प्रीमियम एड ऑन नहीं दे रहे, आप उसी फ्री प्लगइन के अंदर थोड़ा सा मजीद इजाफा करते हैं, या आप उसी फ्री प्लगइन के ऊपर अपना एक एड ऑन बनाते हैं और वो रिपोजिटरी में लगा देते हैं। तो अब आपका इसका फायदा ये होगा कि जब आपके पास सारी चीजें कलेक्शन में है, तो आप जब मकान बनाने लगेंगे आपके पास मटेरियल मौजूद होगा, या आपको फर्ज करने को क्लाइंट एक प्रोजेक्ट देता है और प्रोजेक्ट होता है 2%, तो हमें चूंकि पता नहीं होता तो हम सर पकड़ के बैठ जाते हैं, और वो काम जो 2 लाइनों के कोड से होता है हम उसके लिए प्लगइन ढूंढने लग जाते हैं। तो आपके पास जब कोड रिपोजिटरी में पड़ा होगा, अपनी लोकल रिपोजिटरी में, आप देखेंगे अच्छा क्लाइंट की नीश ये है, उसकी जरूरत ये है, और ये काम अगर functions.php में ये कोड लगा दिया जाए और इसके लिए ये फाइल अपलोड करूं, ये टेम्पलेट अपलोड करूं, ये 3-4 चीजें जो है वो FTP कर दूं, या सर्वर की एक्सेस मुझे क्लाइंट से मिल जाए, मैं अपलोड कर दूं, फ्रंट एंड पे ये चीज मुझे नजर आना शुरू हो जाएगी। तो आप देखेंगे कि कितना जबरदस्त आपके प्रोजेक्ट अपवर्क या फाइवर पे शुरू हो जाएंगे। जो आम सतह के हैं, जो मैं भी शुरू में करता था कि हर चीज का सोल्यूशन प्लगइन, तो हर चीज का सोल्यूशन प्लगइन नहीं, प्लगइन भी तो कोड ही है। यानी आपको जरूरी है कि आप कोड की तरफ ही जाएं एक प्लगइन की सूरत में।
ऑप्टिमाइजेशन पे फर्क पड़ेगा, स्पीड एंड ऑप्टिमाइजेशन आपको याद ही हमने डिस्कस किया था। तो कोशिश करें कम से कम प्लग इन हो, कम से कम आपकी CSS इस्तेमाल हो, और एक ही फाइल जो है ना उसी के अंदर वो सारी चीजें जो है वो आ जाए, ताकि रेंडर होने का जो टाइम है, इनिशियल टाइम, वो कम से कम लगे थीम को समझने के लिए। इसके बाद इस टास्क 79 का जो जनरल प्रेपरेशन का फेस है, उसमें आपने जो सबसे आखिरी काम करना है, स्टेप बाय स्टेप आप ऊपर आते हैं। मसलन आपको सबसे पहले किसी भी थीम का चाइल्ड थीम बनाना आना चाहिए। हम इस पे 2-3 टास्क जो है वो कर चुके हैं, दोबारा से मैं इसके ऊपर आपकी प्रैक्टिस कराऊंगा। आपको किसी भी प्लगइन के ऊपर ऐड ऑन बनाना आना चाहिए। अब उसमें करेंगे आप क्या, आप थीम फॉरेस्ट से फर्ज कर लें, एक थीम क्लाइंट ने आपको दिया है, लोकल होस्ट पे आप उसको इंस्टॉल कर लें और उसका चाइल्ड थीम बनाएं। अपनी प्रैक्टिस के लिए उसके अंदर फंक्शंस को ऐड करें। कस्टमाइजर के अंदर मुख्तलिफ फंक्शन ऐड हो सकते हैं। हर दूसरे थीम का मैंने देखा है कि कस्टमाइजर के फंक्शन सेम होते हैं, सिर्फ आपको चीजें लगानी आनी चाहिए। वो जो 21 टास्क कभी आ रहे हैं उसमें ये सारी चीजें मैं आपको सिखाऊंगा। कस्टम फॉन्ट कैसे लगाते हैं, उर्दू या हिंदी के फॉन्ट अगर आपने लगाने हैं तो वो कैसे आप करेंगे, उसको प्लगइन की सूरत में कैसे हम इस्तेमाल कर सकते हैं, कस्टम पोस्ट किस तरीके से आसानी से हम बना सकते हैं, वगैरह वगैरह। तो चाइल्ड थीम या एड ऑन यहां से स्टार्ट करें, ये छोटे लेवल का काम होता है। चाइल्ड थीम का मतलब होता है कि क्लाइंट का छोटा मोटा प्रोजेक्ट आप इसीलिए कर सकते हैं। फिर जब आप इससे निकले तो आप सिंपल ब्लॉग थीम बनाने की तरफ चले जाए, आपको पूरी लूप की समझ आ जाए, और फिर एक स्टेप अप करें, क्वेरी की तरफ आ जाए। वर्डप्रेस क्वेरी मैंने आपको बताया था, लूप वो है जो वर्डप्रेस देता है। लूप का मतलब यह है कि जितनी पोस्टें होंगी वो उसको लूप पे डिस्प्ले कर देगा। क्वेरी जब आप लगाते हैं तो आप कहते हैं कि एक पेज के अंदर 4 मुख्तलिफ किस्म की लूप्स नजर आए, वो नहीं जो वर्डप्रेस दे रहा है। वर्डप्रेस ने तो सबको एक जैसा सलूक करना है। आप ये चाहते हैं कि जो मशीनरी के हवाले से पोस्टें हैं या फलां कैटेगरी है वो नीली नजर आए, फलां कैटेगरी पीली नजर आए, फलां चीज जो है वो राइट साइड पे साइड बार में नजर आए। तो उस मकसद के लिए हमें उसी क्लास को, जो वर्डप्रेस की एक ग्लोबल क्लास है पोस्ट के हवाले से, उसको हम तब्दील करते हैं अपनी लोकल वर्डप्रेस क्वेरी के अंदर, और हम वर्डप्रेस की रिक्वेस्ट करते हैं कि जब आप वो इनिशिएट करें तो हमारा एक नया ऑब्जेक्ट क्रिएट कर दें। क्योंकि आप वैसे तो एक ही आंख से देखते हैं सबको, लेकिन हमारी बात मान जाए, हम ये चाहते हैं कि हमारा जो होम पेज है या फ्रंट पेज .php है उसके अंदर 4 मुख्तलिफ कैटेगरीज नजर आए, तो उसका रंग भी मुख्तलिफ हो, उसका लुक एंड फील भी मुख्तलिफ हो, कुछ जावास्क्रिप्ट आप ऐड करना चाहते हैं वो भी डिफरेंट हो। तो उसके लिए हमें WP क्वेरी इस्तेमाल करना पड़ेगी। तो फिर आप इसकी प्रैक्टिस करें कि अब मैं थोड़ा थोड़ा WP क्वेरी को भी ऐड करता चला जाऊं। याद रखिए, छोटे बच्चे बड़ा नवाला नहीं लेते, क्योंकि अगर छोटे बच्चे बड़ा नवाला लेंगे तो या तो उनसे चिपाया नहीं जाएगा या काफी देर लगेगी चिपाने में और मुंह दुखना शुरू हो जाएगा। ये आपको वो इंसान कह रहा है जिसने बड़े बड़े नवाले शुरू में लेने की कोशिश की। हम सब ऐसे ही हैं, हम सब कोशिश करते हैं ना, बच्चे अपने बाप की कमीज पहन के बड़ा होने की कोशिश करते हैं, अपने पाँव से बड़ी जूतियां पहनते हैं तो वो जनाब उनको ठुड्डा शुड्डा लग जाता है और वो गिर भी जाते हैं। तो हम इंसान इसी साइकोलॉजी से आगे बढ़ते हैं। तो आपने स्टेप बाय स्टेप कोशिश करनी है ताकि आप नेचुरल अंदाज में आगे बढ़ें, फिर इंशाल्लाह ताला सारे मामला जो हैं वो ठीक हो जाएंगे। तो इस जो जनरल टास्क है 79, इसमें सिर्फ ये सारी प्रेपरेशन करके रखें, ये सारी चीज़ें माहौल बना लें। इसमें फिलिंग कैसे करनी है, टास्क 80 तरतीब से शुरू हो जाएगा, जो आजकल टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट हुई है उसी तरीके से फ्रॉम स्क्रैच हम काम करेंगे इंशाल्लाह ताला, और आप बहुत इंजॉय करेंगे। बहुत सारी चीज़ें जो आप चाहते थे कि हमारा वर्डप्रेस में भी थीम आए और थीम फॉरेस्ट की पोजीशन में भी हम चले जाएं, यही हमारा आसम था। उसमें इंशाल्लाह ताला इन 21 टास्क के अंदर मेरी कोशिश यही रही कि आपको उस मकाम पे पहुंचा दूं जहां आपकी तसल्ली हो जाए और आप ये दिल से कह उठें कि इस बंदे की आवाज़ पर हमने लब्बैक कही थी, हमें नुकसान नहीं हुआ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।